बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आसफ़ चीमा। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं दुआ गो हूं कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश खुर्रम रखे। नाजरीन, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो नाजरीन, गुजरांवाला में कुछ सियासी डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है। और कल बरोज़ मंगल मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के मौका पर जो इस्तकबाल किया जा रहा है, उसके तैयारियों के सिलसिले में मुख्तलिफ़ शहरों में इज्तिमा किए जा रहे हैं। तो गुजरांवाला में ये सियासी इज्तिमात का सिलसिला जारी है। तो कल जो है गुजरांवाला के एक नवाही इलाका ठठादाद में एक सियासी इज्तिमा किया जा रहा है। इस सियासी इज्तिमा के बारे में जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा जो है ना लोग बातें कर रहे हैं, वो मौजूद बहस बना हुआ है। उसकी वजह क्या है कि ये जो सियासी जलसा है या सियासी इज्तिमा है, ये गुजरांवाला में होने वाले दीगर इज्तिमा से काफ़ी हद तक मुख्तलिफ है। तो इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो कि दुनिया सियासत में जो है वो बिल्कुल ही मुनफरद अंदाज में पेश होंगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस जलसे की एक ख़ास बात यह है कि ये गुजरांवाला के एक बिल्कुल हट के एक नवाही इलाके में जो है वो इज्तिमा हो रहा है। तो आम फहम की बात है कि किसी भी शहर और शहर के गिरदोनवा में जलसा करना जो है ना वो एक उसके दरमियान काफ़ी जो है ना तफरीक होती है। यानी किसी भी देहाती इलाके में जलसा करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा वसाइल जो हैं वो दरकार होते हैं। तो एक तो ये बात है कि ये शहर से हटकर एक इलाके में जो है इज्तिमा की तैयारियां की जा रही हैं। दूसरी अहम बात यह है कि ये नवाही इलाके में होने के बावजूद इस जलसे में जो है वो हज़ारों की तादाद में कारकुनों और वोटरों सपोर्टरों के साथ साथ आम शहरियों की शिरकत का दावा किया जा रहा है। तीसरी अहम बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी क़यादत जो है वो इस जलसे में अपना हिताब करेंगी। और चौथी जो बड़ी काबिल गौर बात है वो ये है कि इस जलसे के आर्गेनाइज़र मुस्लिम लीग नून PP 59 से तल्लक रखने वाले चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा वाहिद शख्स हैं। और उससे भी अहम बात यह है कि इस जलसे के लिए किसी किस्म की फंडिंग नहीं की गई, किसी किस्म की सियासी क़यादत से जो है वो मुआवनत की अपील नहीं की गई। खालिस्तान एक शख्स जो है वो अपनी जेब से तमाम अखराजात बर्दाश्त कर रहा है, जिसका नाम है चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा। हालांकि गुजरांवाला की तारीख़ में ऐसा नहीं हुआ। हमारा चूँकि तल्लक सहाफ़त से है तो हम काफ़ी चीज़ें जो है ना वो आम आदमी से ज़्यादा जानते हैं। तो ये एक बहुत अहम डेवलपमेंट है कि एक फ़र्द वाहिद जो है वो एक हज़ारों के तादाद में मजमे को जो ऑर्गेनाइज़ करेगा। और मज़दरी की बात यह है कि ऑर्गेनाइज़ करने के साथ साथ ना सिर्फ वो जलसागाह में पहुँचने वाले कारकुनों, आम शहरियों, वोटरों सपोर्टरों को सहूलतें फ़राहम करेगा, बल्कि उसने बड़े पुरतकल्लफ़ खाने का भी अहतमाम किया है। तो जहाँ तक मुझे मालूम है, मेरे ज़राए ने जो बताया है, तकरीबन ये 5 मिलियन के करीब तो ये शख्स जिसका नाम चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा है, ये 5 मिलियन के करीब सिर्फ इज्तिमागाह में पहुँचने वालों के लिए खाने का जो अहतमाम कर रहा है। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ी अच्छी, जिसको कह लें कि बड़ी दिल गुर्दे वाली बात है कि लोगों के खाने के लिए जो है ना इतनी ज़्यादा रकम जो लगाई जाए। तो उसके बाद जो गुजरांवाला के मुबसरीन हैं और तज़िया नगार हैं वो इस जलसे के बारे में बड़ी नज़रें जमा के बैठे हुए हैं। मुबसरीन और तज़िया नगारों का कहना है कि ये जलसा जो है मुस्लिम लीग नून की गुजरांवाला में सियासत तब्दील करके रख देगा। इस जलसे के बाद मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी क़यादत बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो जाएगी और काफ़ी उखाड़ बिछाड़ पैदा होगी। उसकी 2 वजूहात हैं। इसकी पहली वजह जो है वो मैं आपको बताता चलूँ कि चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा की पार्टी और सियासी खिदमात जो हैं वो मुकामी जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत है उनको तो सोचने पर मजबूर कर चुकी है, लेकिन इसके साथ साथ मरकज़ी क़यादत की नज़रों में भी चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा एक अहमियत हासिल कर चुके हैं। तो बावसूख ज़राए से मालूम हुआ है कि कल इज्तिमा के दौरान ही
پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت جو ہے وہ اس بات کا اعلان کرے گی کہ پی پی 59 کی ٹکٹ جو ہے چودھری محمد زبیر چیمہ کو دی جائے گی، یعنی کہ پی پی 59 مسلم لیگ نون کے امیدوار جو ہیں چودھری محمد زبیر چیمہ ہوں گے۔ ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جلسہ اور جلسہ کیا آرگنائزر چودھری محمد زبیر چیمہ عام سیاستدانوں سے بالکل مختلف ہے۔ ناظرین میں آپ کو چودھری محمد زبیر چیمہ کے بارے میں بتاتا چلوں کہ جب کبھی بھی ان کا صحافیوں کے ساتھ ان کی بیٹھک ہوتی ہے تو اکثر میں بھی اس میں شامل ہوتا ہوں، تو وہ اللہ کی تعریف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے بعد جو ہے نا وہ پہلی بات جو صحافیوں سے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیں آپ صحافی ہیں اور سوال کرنا آپ کا حق ہے، تو چاہے کتنا بھی تلخ سوال ہو، چاہے کتنا بھی دل کو چبھنے والا سوال ہو، تو برائے مہربانی مجھ سے وہ سوال کرنے میں کسی قسم کی جو ہے نا ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرنی۔ تو یہ میرے خیال میں کسی سیاستدان کا کسی بھی سوال کا سامنا کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے نا، یہ ایک بہت بڑی بات ہے، یہ سمجھنے والے ہی سمجھ سکتے ہیں۔ تو آج بھی میری چودھری محمد زبیر چیمہ کے ساتھ اپنے صحافی کلیگس کے ساتھ ملاقات ہوئی تو انہوں نے آج بھی وہی اپنے الفاظ دوبارہ دہرائے، تو پھر ہم نے بھی کوئی کسر نہ چھوڑی، بڑے بڑے تلخ سوال ان سے کیے۔ تو خیر یہ تو ان کی خصوصیت ہے کہ وہ کسی بھی سوال سے گھبراتے نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے چودھری محمد زبیر چیمہ جو ہے وہ ایک ان کا جو ماضی ہے وہ ایک غریب گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ وہ انہوں نے بڑی اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے بہت زیادہ محنت کی۔ دبئی میں وہ اپنا کاروبار اب کر رہے ہیں، بلکہ دبئی کے علاوہ مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک میں ان کے کاروبار چل رہے ہیں، ماشاءاللہ وہ بڑے ابھی سیٹل ہیں۔ دلچسپ بات جو ہے چودھری محمد زبیر چیمہ نے سیاست میں آج جو بھی مقام حاصل کیا ہے وہ اپنی انسانی خدمت کے ذریعے کیا ہے۔ ناظرین چودھری محمد زبیر چیمہ کی انسانی خدمات کے کارنامے اگر میں بیان کرنا شروع کروں تو میرے خیال میں ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن چند ایک ان کے واقعات یا کارنامے ایسے ہیں اگر ان کو بیان نہ کروں تو میں سمجھتا ہوں یہ زیادتی ہے۔ تو اس میں سب سے جو اہم کارنامہ ہے، بہت جس کو کہہ لیں کہ ایک عام آدمی جو نا اس نہج تک کہ کسی انسان کی خدمت نہیں کر سکتا، کیونکہ ایک گھر جو ہے نا وہ انسان کی جو دنیا میں کام کرتا ہے یا دنیا میں جتنی بھی محنت کرتا ہے تو اس کا آخری ٹارگٹ جو ہوتا ہے نا اس کا ایک اپنا ذاتی گھر ہونا جو ہے نا اس کی خواہش ہوتی ہے، اس کا مشن ہوتا ہے۔ تو چودھری محمد زبیر چیمہ نے اپنے حلقہ کے عوام کے لیے جو ایک سوسائٹی بنائی، ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی، تو اس میں انہوں نے بغیر کسی قسم کے بلکہ ₹1 اپلیکیشن کا بھی جو ہے نا وہ نہیں خرچ ہونے دیا اور لوگوں کو پلاٹس کا مالک بنایا۔ نہ صرف پلاٹس کا مالک بنایا کہ اس کے بعد جو مستحق لوگ تھے ان کو باقاعدہ گھر بنانے کے لیے مٹیریل جو اس کو مطلوب ہوتا ہے وہ بھی ان کو اس نے پہنچایا۔ ناظرین دیگر فلاحی کاموں کے ساتھ ساتھ جب چودھری محمد زبیر چیمہ نے اپنے علاقہ کی عوام، غریب عوام کے لیے یہ گھر کا جو پروجیکٹ لانچ کیا تو نہ صرف ان کو ان کے سیاسی مخالفین نے ہدف تنقید بنایا بلکہ ان کی اپنی جماعت کے اندر سے بھی لوگوں نے شور و غل شروع کر دیا، کافی وویلا مچا۔ تو جناب ان کے اپنے ہی سیاسی جو ان کے دائیں بائیں چلتے تھے انہوں نے بھی ان کے اوپر بڑے بڑے سوالات جو ہیں نا وہ چھوڑ دیے۔ چودھری محمد زبیر چیمہ نے بہت سے سوالات کا جو سامنا کیا اور ان کو بڑا تسلی بخش جواب بھی دیا۔ تو ناظرین ایک پسماندہ علاقے میں مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت کا آنا اور خطاب کرنا اور لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، تو یہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ میاں نواز شریف پاکستان آ رہا ہے اور آپ لوگوں نے استقبال کے لیے جانا، نہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی واضح کرنی ہے کہ چودھری محمد زبیر چیمہ جو ہے اس وقت مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت کی نظروں میں کتنی اہمیت اختیار کر چکے ہیں۔ تو ناظرین یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ آج مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت جو ہے چودھری محمد زبیر چیمہ کے ڈیرے پر آ کر اس بات کا اعلان کریں گے کہ چودھری محمد زبیر چیمہ جو ہے مسلم لیگ نون کے لیے لازم و ملزوم بن چکے ہیں۔ تو ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چودھری محمد زبیر چیمہ گجرانوالہ کا واحد غیر روایتی سیاستدان ہے جس نے گراس روٹ سے سیاست کا آغاز کرتے ہوئے قومی سیاست میں اپنی جگہ بنائی۔ زبیر چیمہ کے باوجداد میں کوئی سیاستدان نہیں ہے اور نہ ہی ان کا سیاسی ایجنڈا کسی کی نقل کرتا ہے۔ ان سے جب بھی پوچھا گیا تو ان کا ایک ہی جواب ہوتا تھا کہ میاں نواز شریف ترقی اور خوشحالی کی مستند علامت ہیں۔ چودھری محمد زبیر چیمہ کا کہنا ہے کہ ہر کام اللہ سے رجوع کرنے کے بعد کرتا ہوں۔ میرے لیے میاں نواز شریف کے انتخاب کی کئی وجوہات ہیں جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔
मुख्तसरन मियाँ नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में तरक्याती कामों के साथ साथ मईशत का पहिया भी गैर मामूली रफ्तार के साथ चलता रहा। अलावा अजीम मियाँ नवाज शरीफ इक़्तिदार में हों या बाहर, मुश्किलात में गिरे हों या मुल्क बदर हों या किसी जेल में कैद, इनकी फलाही मनसूबों में कभी खलल नहीं पड़ा। एक शौकत खानम हस्पताल के नाम पर 25 करोड़ पाकिस्तानियों को गुमराह करने वाले शख्स का नवाज शरीफ से मुकाबला या मुवाजना करना फलाही काम करने वालों के लिए सख्त ज़्यादती है। इमरान खान की सियासी अहमियत नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकालने के लिए आला कार के तौर पर इस्तेमाल करने से ज़्यादा नहीं है। तो नाज़रीन, आखिर में मैं आपको बताता चलूँ कि चौधरी मोहम्मद ज़ुबैर चीमा सियासत में किन मकासद और किन मनाजिल को तय करने के लिए आए हैं, ये किसी को मालूम नहीं है। तो इंशाल्लाह दोबारा नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।